अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िआ। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हमारी हदीस नंबर 117 वुज़ू का बयान चल रहा है। वुज़ू का बयान बाब नंबर 8 हदीस नंबर 117 सही बुखारी। अब ये बाब नंबर 8, इसका तर्जमातुल बाब क्या है पता है ना आपको? तर्जमातुल बाब किसे कहते हैं, यानी लुब्बे लुबाब इस हदीस का। बैतुल खला के पास पानी रखना, बैतुल खला के पास पानी रखना। बैतुल खला आप जानते हैं, वाशरूम या टॉयलेट, ठीक है। अब ये देखिए, ये आज का ज़माना तो नहीं ना कि हमारे जो टॉयलेट्स हैं उनके अंदर शावर्स लगे हुए हैं और गर्म ठंडे पानी की टूटियाँ। ये देखें, उस ज़माने को देखिए जबकि पानी जो है वो हैंड पम्प्स भी उस ज़माने में नहीं थे, सिर्फ कुआं से लाया जाता था। मशकीज़ों में पानी भर के, मशकीज़ों या मटकों में घरों में रखा जाता था। उसमें से पानी जो है वो किसी आफ्ताबे या डोल या चिलमिची के अंदर वुज़ू या अस्तंजे के लिए रखा जाता था। अब ये मसला क्या है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल खुला में तशरीफ़ ले गए हैं और आपके चचाजाद भाई अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बहुत सारी हदीस उनसे मरवी हैं। और सबसे बड़ी बात इनकी ये है, जो इनकी बड़ी पहचान है वो है ये है कि ये नहायत आला पाए के मुफस्सिर कुरान है। कौन है ये? मुफस्सिर कुरान है और हदीसों के, बहुत सारी हदीसों के रावी हैं और सिका रावी हैं। अब ये इनसे ये हदीस रवायत है। क्या फरमा रहे हैं? हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल खला गए तो मैंने, कौन बता रहा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई अब्दुल्ला इब्न अब्बास, वो बता रहे हैं कि मैंने आपके लिए वुज़ू का पानी रख दिया। तो मैंने आपके लिए वुज़ू का पानी रख दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाहर निकलकर पूछा कि ये पानी किसने रखा है? आपने बताया, आपको बताया गया, यानी ये पानी अब्दुल्ला बिन अब्बास ने रखा है। तो आपने फरमाया, ए अल्लाह, इसे दीन की समझ अता फरमा। क्या फरमाया? अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहू फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहू फ़िद्दीन, ए अल्लाह इसको दीन की समझ बूझ अता फरमा। यहाँ हम दुआ करते हैं ना अपने लिए, अपनी औलाद के लिए, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। ए अल्लाह हमें दीन की समझ बूझ अता फरमा। ये फ़िक़्ह का के मुतालिक मैंने आपको पिछली हदीस में बताया। फ़िक़्ह क्या है? दीनी मामलात में जो कवानीन हैं उनकी समझ बूझ जो है वो हासिल करना। तो देखें, ये इब्न अब्बास ने ये नेकी का काम किया कि वज़ू, आपके लिए वुज़ू का पानी रख दिया कि आप बाहर निकलें बैतुल खुला से तो इस पानी से वुज़ू फरमा लें आसानी से, और आपको किसी को कुछ कहना ना पड़े, कोई ज़हमत ना उठाना पड़े। आपकी आसानी के लिए आपने वुज़ू का पानी वहाँ रख दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दुआ दी। कौन सी दुआ दी? ऐ अल्लाह इसको दीन की समझ बूझ अता फरमा। और वो दुआ कहाँ तक कबूल हुई? आप देखते हैं कि वो बेहतरीन मुफस्सिर कुरान है और हदीस के सिका रावी हैं, और इनका नाम जो है क़यामत तक ये इनकी रवायत में और तफसीर में ज़िंदा रहेगा इंशाअल्लाह। हम भी अपने बच्चों के लिए यही दुआ मांगते हैं। इस हदीस से हमें ये मालूम हुआ कि किसी भी बड़े आदमी की खिदमत बजा लाना, किसी भी तरह की खिदमत हो तो वो उसके लिए कार खैर है, वो उसके लिए अजर अज़ीम है, वो उसके लिए आखरत का तोशा है, वो उसके लिए दुनिया और आखरत दोनों की भलाई खैर ही खैर है। किसी बड़े आदमी की अदब बजा लाना, खिदमत बजा लाना, उसको कोई आसानी या सहूलत फराहम कर देना, ये उस बंदे के लिए खैर ही खैर है, दुनिया में भी और आखरत में भी। और ये तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद मसूद था और ये हज़रत इब्न अब्बास थे। दुआ जो की गई देखें वो किस हद तक कबूल हुई। और आज हम
آج 1441 برس گزر گئے ہوئے ہیں حضرت، بلکہ اس سے بھی زیادہ حضرت عبداللہ ابن عباس کو اس دنیا سے تشریف لے گئے، لیکن ہم آج بھی ان کا ذکر خیر جو ہے وہ کر رہے ہیں، ان کی ایک اتنی سی نیکی اور بلائی سے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت الخلاء میں تشریف رکھتے تھے تو آپ نے ان کے لیے باہر وضو کے پانی کا اہتمام کر دیا، اس کا بندوبست کر دیا، اور جب آپ کو علم ہوا کہ یہ کس نے کیا تو آپ نے اس کے لیے دعا کی۔ گویا جب بھی کوئی بندہ ہمارے لیے کوئی کار خیر انجام دے، کوئی نیکی ہمارے لیے وہ کر دے تو اس کو دعا دینا بھی ضروری ہے۔ یہ یعنی جس کے ساتھ نیکی کی گئی ہے اس کے اوپر یہ عائد ہے کہ وہ پھر اس کے لیے دعا کرے، اور دعا ایسی کرے جو دنیا اور آخرت دونوں کے لیے جاتی ہو۔ قرآن نے بھی یہی کہا، فَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، آپ نے پڑھی یہ آیت قرآن میں، اور کئی بار اس کے بعد بھی ہم نے دہرائی ہے، فَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ، جس کو دین کی سمجھ بوجھ عطا کی گئی، فَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ، پس وہ عطا کیا گیا خیرًا کثیرا، بہت ہی اعلیٰ قسم کی خیر، اس کو بہت زیادہ خیر کثیر اس نے حاصل کر لی۔ خیر کثیر جس کو ہم سمجھتے ہیں وہ نہیں ہے، بلکہ خیر کثیر کون سی ہے کہ اس کو دین کی سمجھ بوجھ۔ تو گویا دین جو ہے، آپ کو اس سے قبل بھی میں بتا چکی ہوں کہ جو ہی ہم کلمہ پڑھ لیتے ہیں، کلمہ پڑھنے کے بعد دوسرا فرض جو ہمارے اوپر عائد ہوتا ہے وہ ہے علم دین کی تفہیم علم دین، تفقہ فی الدین، دین کے اندر غور و خوض کرنا، دین کی سمجھ بوجھ حاصل کرنا، دین کے معاملات کو سمجھنے کی کوشش کرنا، دینی معاملات خواہ وہ دنیاوی ہیں یا آخرت میں، دونوں کو ہر لحاظ سے اس کی سمجھ بوجھ جو ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش کرنا، یہ ہے خیر کثیر۔ خیر کثیر جو ہے وہ یہی ہے کہ ہم دین کی سمجھ بوجھ حاصل کریں، جیسے کہ یہ آپ نے اس کے نیچے آپ فٹ نوٹس بھی آپ کی نظر سے گزر رہے ہیں، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ خدمت بجا لا کر عقل مندی کا ثبوت دیا تھا، عقل مندی کا ثبوت دیا، یعنی انہوں نے یہ عقل مندی کا ثبوت دیا، انہوں نے سوچا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدث ہوا ہے، بے وضو ہوئے ہیں، اور اب وضو کی ان کو حاجت ہوگی، لہٰذا انہوں نے وضو کا اہتمام کر دیا، تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے ویسی ہی دعا فرمائی، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اسے شرف قبولیت سے نوازا، اور حضرت ابن عباس حبر الامت، حبر کہتے ہیں عالم کو، اخبار اس کی جمع ہے، اور پھر اس دعا کی برکت سے حضرت ابن عباس کیا بنے؟ مفسر قرآن بنے، سکہ راوی بنے حدیث کے، اور اس کے ساتھ ساتھ لقب ملا حبر الامہ، امت کا عالم۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو مختلف جو ہے وہ القابات سے، خطابات سے نوازا، جو یہ وہ تمغے ہیں جو ان کے سینے پر قیامت تک چمکتے رہیں گے، اور ان کی پیشانیوں پر یہ چسپاں رہیں گے اور نور بکھیرتے رہیں گے۔ ان کو حضرت جو تھے ابن عباس، ان کو حبر الامہ، امت کا عالم، امت کے عالم کے لقب سے ملقب فرمایا، جیسے حضرت ابو عبیدہ بن جراح کو آپ نے کہا امین الامت کا خطاب، اسی طرح سے مختلف صحابہ کو مختلف القابات اور خطابات دیے، جو میں نے آپ کو بتایا کہ یہ وہ تمغے ہیں، یہ وہ شیلڈیں ہیں، یہ وہ اعزازات ہیں جو ان صحابہ کرام کے ساتھ تا قیامت جو ہیں وہ رہیں گے، وہ نور اس سے بکھیرتے رہیں گے، اور اللہ ہمیں اس نور سے رہنمائی اور ہدایت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ توفیق دے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے ان کی قرآن کی تفسیر کا مطالعہ کریں، اور ان سے جتنی بھی احادیث روایت کی گئی ہیں ان کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے علم میں اضافہ فرمائے۔ رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما، اللہم انی اسألک علما نافعا، آمین۔